अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रम्ज़ मोहम्मद और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इन ड्राइव पर एक राइडर या ड्राइवर कितनी लिमिट तक किराया बढ़ा सकता है। मींस कि जो राइड आपको शो होती है उसमें जो कस्टमर आपको फेयर ऑफ़र करता है, तो हमारे पास जो ऑप्शंस आते हैं, मींस 2 से 3 ऑप्शन या 4 ऑप्शन नीचे आ रहे होते हैं, अक्सर औक़ात 5-6 भी आ रहे होते हैं, जिनको हम यूटिलाइज़ नहीं कर सकते। वो आगे से कहते हैं जी कि किराया अपना कम करें। तो बेसिकली एक लिमिट क्या है, ये वीडियो बनाने का मकसद मेरा यही है कि मैं आपको लिमिट समझा सकूं, ताकि आप जल्दी से लिमिट को मतलब एक लिहाज से जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी स्पीड से काम करेंगे, और जितनी स्पीड से आप राइड पिक करेंगे उतनी ही स्पीड से आपका काम अच्छा होगा। लेकिन याद रहे कि स्पीड से काम करना या स्पीड से राइड पिक करना ये मसले का हल नहीं है, क्योंकि अगर आप स्पीड से राइड पिक करेंगे और कस्टमर के रेट पे पिक करेंगे तो बहुत नुकसान में रहेंगे, क्योंकि वो कस्टमर का रेट अप्रॉक्सीमेटली 12 रुपये या 13 रुपये या 14 रुपये फ़ी किलोमीटर होता है, जिसमें से अगर आप फ्यूल माइलेज निकालें और उसके अलावा फ्यूल एक्सपेंस माइलेज कह रहा हूँ, फ्यूल एक्सपेंस निकालें और उसके अलावा बाइक मेंटेनेंस वगैरह चीज़ें निकालें, तो आप बचा के घर में क्या लेके जाएंगे। तो ये जो वो लोग करते हैं ना, वो हफ़्ता 10 दिन चलाते हैं, उसके बाद आवाज़ें मार रहे होते हैं, भाई काम है ही नहीं, काम में कोई बचत ही नहीं है, ये नहीं। तो भाई अगर आपने तरीके से काम किया होगा तो बचत होगी ना, ऐसे तो काम में बचत आपको नज़र ही नहीं आएगी। तो वही बताने लगा हूँ इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी। मैं कोई राइड पिक करता हूँ जो बड़े रेट वाली है, ऊपर से 1 2 3 4 चौथे नंबर पे एक राइड है, बल्कि वो नंबर हट चुका है। ऊपर से राहील के नाम से 5वें नंबर पे है, ठीक है। मैं इस राइड को पिक करता हूँ। अब इस राइड की डिटेल क्या है, इस राइड की डिटेल देखें। मेरा बाइक कहाँ पे खड़ा हुआ है और ब्लू कलर का पॉइंट आपको नज़र आ रहा है, ऊपर लिखा हुआ आ रहा है कि 6.1 किलोमीटर। इसका मतलब ये है कि राइड ये मुझे पिक करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। इस राइड को मुझे पिक करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि ये राइड मुझसे 6.1 इन्होंने शो किया था, तो करीबन 7 किलोमीटर मुझसे दूर है। तो मुझे कोई एक्स्ट्रा सवाब नहीं होने वाला इस चीज़ के लिए कि मैं वहाँ पर जाकर इस राइड को पिक करूँ। लेकिन मेरा जो टॉपिक है वो ये है कि मुझे किराए की डिटेल बतानी है, और साथ साथ जो बात मुझे समझ आती है मैं साथ साथ इसे मेंशन करता जा रहा हूँ कि इंशाल्लाह जो भाई मेरी बात सुन रहे हैं उसको इंशाल्लाह फ़ायदा ही होना है। तो अगर मैं 6 किलोमीटर फ़र्ज़ करें कि ये राइड मेरे पास है, मैं उसके आसपास हूँ, तो मैं राइड पिक कर लेता हूँ, तो 10.1 मतलब 11 किलोमीटर की एक राइड है। तो 11 किलोमीटर की राइड पे 200 रुपये ऑफ़र किया हुआ है। तो आई गारंटीड कि ये भाई ने मतलब ख़ुद ऑफ़र किया हुआ है 200, क्योंकि 11 किलोमीटर की राइड पे जो इन ड्राइव आपको ऑप्शन देता है, और जो हमारे अच्छे भाई हैं जो मतलब सही इन ड्राइव में बारगेन में बैठे रहते हैं, 15-20 मिनट के लिए हम बारगेनिंग करेंगे और फिर हम जाएंगे, तो वो 160 या 165 रुपये से ऊपर इस राइड के ऑफ़र नहीं करेंगे, और वो मिनिमम लिमिट उसकी यही आएगी। लेकिन इस भाई ने 200 एंटर किया, तो इसका मतलब ये है कि या तो ये भाई को काफ़ी देर से राइडर नहीं मिल रहे। तो ज़ाहिरी बात है, मैं आपको यही समझाता हूँ कि भाई बिल्कुल लो रेट पे, फारिग रेट पे मत जाएं। जब आप फारिग रेट पे नहीं जाएंगे, कस्टमर को राइडर नहीं मिलेगा। तो जब कस्टमर को राइडर नहीं मिलेगा, उस वक़्त कस्टमर फेयर बढ़ाएगा। तो जब वो फेयर बढ़ाएगा तभी आपका काम अच्छा होगा। अदरवाइज़ आप लोग यही करते रहेंगे कि अपने ही भाइयों का पेट काटते रहेंगे कि भाई मैंने नहीं, अगर उसने नहीं, मतलब फॉर एग्जांपल एक राइड आई है, आपको शो हो रही है, बिल्कुल लो रेट पे शो हो रही है, आप कहोगे ओ भाई मैं अगर नहीं उठाऊंगा तो कोई और उठा लेगा, तो उससे बेहतर है मैं ही उठा लूँ। तो भाई गलती आप खुद कर रहे हैं, क्योंकि कस्टमर का तो काम हो रहा है। कस्टमर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो असलम के साथ जा रहा है या अकरम के साथ जा रहा है, लेकिन सीधी सी बात है आपको फ़र्क पड़ रहा है क्योंकि आप लो रेट पे जा रहे हैं। तो ये चीज़ आपको समझ आ जानी चाहिए। अब अगर 11 किलोमीटर की राइड है, 200 तकरीबन आप कह लें कि ऑनलाइन के लिहाज से किराया अच्छा है। इस पे आप क्रॉस ऑफ़र करके 240 250 करके मतलब आप डन कर सकते हैं, या इवन के 200 में भी करेंगे तो समहाउ आपका ऑनलाइन के हिसाब से बेहतर हो जाएगा एज़ कम्पेयर टू जो ऑफ़र आती है। लेकिन कम से कम 250 की ऑफ़र होनी चाहिए। अब जो लिमिट की बात मैं करने लगा हूँ, वो लिमिट की बात ये है कि हम इस पे मैक्सिमम कितनी ऑफ़र कर सकते हैं। इन्होंने 3 ऑप्शंस दिए हुए हैं, 220 240 260, और उसके बाद चौथा ऑप्शन है एडिटिंग का, जहाँ पे एक पेन सा बना हुआ है। इसका मतलब ये है कि आप ऑफ़र ख़ुद लिख कर भी सेंड कर सकते हैं। ये याद रहे कि आपने ये नहीं करना कि हर चीज़ पर आप ऑफ़र लिख कर सेंड करें, क्योंकि हर बंदा स्पीड से बैठा हुआ है, काम कर रहा है, और जो सबसे करीब बंदा होगा, जो सबसे स्पीड से कस्टमर को रिस्पॉन्स करेगा, वही बंदे को कस्टमर सेलेक्ट करेगा और उसके साथ चला जाएगा। उसको फ़र्क नहीं पड़ता कि भाई आपने ऑफ़र लेट किया, आपने ऑफ़र मुनासिब की। भाई स्पीड से काम करेंगे, मुनासिब काम करेंगे, तभी आपकी अर्निंग होगी, अदरवाइज़ आप बैठे ही रहेंगे। तो इसकी लिमिट अगर 200 है, तो 200 में आपको मैं बिल्कुल क्लियर और आसान लफ्ज़ों में मेंशन कर दूं कि जो इसकी लिमिट है वो है 50% ऑफ द फेयर,
جو کسٹمر نے آپ کو آفر کیا ہے. اب کسٹمر نے آپ کو جو بھی فیئر آفر کیا ہوگا، مینس چھوٹی رائڈ ہوگا تو ڈیفینیٹلی کم فیئر ہوگا، نارمل رائڈ ہوگی تو مناسب فیئر ہوگا، بڑی رائڈ ہوگی تو زیادہ فیئر ہوگا. لیکن کسٹمر نے جو بھی فیئر آپ کو آفر کیا ہے اس کا 50% تک آپ بڑھا سکتے ہیں. لازم نہیں ہے کہ میں نے اگر آپ کو ٹوٹل بتا دیا تو آپ ہر ایک کے اوپر 50% بڑھانا شروع کر دیں. اکثر اوقات کچھ کسٹمر ایسے بھی ہوتے ہیں، جس طرح کہ یہ بھائی ہیں جنہوں نے مینشن کیا ہوا ہے کہ 200 مطلب ایک اچھا کرایہ آفر کیا، تو آپ اس پہ 50% نہ بڑھائیں بلکہ 50 روپے 40 روپے بڑھا کر کراس آفر کر دیں، کیونکہ 24-25 روپے فی کلومیٹر ایک اچھا ریٹ ہے آن لائن کے لحاظ سے نا. آف لائن میں تو آپ کو پتہ ہے کہ پرائیویٹ میں تو جو آپ ڈیل کرتے ہیں تو آپ پہ اپنا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کس چیز میں سوٹیبلٹی بنتی ہے. لیکن آن لائن کے لحاظ سے یہ جو ایک ریٹ آفر کیا گیا یہ اچھا ہے. اس میں اگر آپ 40-50 روپے بڑھا کر اس چیز کو یس کر لیتے ہیں تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ ایک بری آفر ہوگی. تو آپ 50% تک کی لمٹ بڑھا سکتے ہیں. اب 200 کا 50%، اب آپ مجھے بتائیے کیا ہوگا؟ ڈیفینیٹلی اس کا آدھا 100 ہوگا. تو جب 200 میں 100 ایڈ کریں گے تو میں 300 تک کی آفر کر سکتا ہوں، اور یہ آفر میری جا بھی رہی ہے، یہ آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں. لیکن اگر میں اس 300 میں صرف ایک ایڈ کرتا ہوں، مینس 301، تو کمپنی کہتی ہے آفر اے لوور فیئر. اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ وہ کرایہ ہے جو کہ کمپنی نے آپ کو الاؤ کیا ہوا ہے، اس کی لمٹ سے 1 روپیہ اوپر ہو گیا. تو آپ کو لمٹ میں نے بتا دی 50% ہے. اب یہ نہیں کہ میں نے بتایا تو اب آپ کیلکولیٹر لے کے بیٹھ جائیں جی کہ ہر ایک اندازہ ہوتا ہے. مطلب 250 ہے تو 150 ایڈ، 250 ہے تو 125 ایڈ کرنا ہوگا. تو مطلب آپ لازم نہیں 125 پورے پہ جائیں، آپ 100 ایڈ کر دیں اور اس کے بعد کراس آفر کر دیں. اگر نیچے جو 3 آفرز آ رہی ہیں، مینس فار ایگزامپل اب اس کی آ رہی ہے 220، 240، 260، تو یہاں پہ 260 تک آفر ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ دیکھیں کہ اگر جو لاجیکل بات ہے کہ اگر 160 روپے تک کی وہ لمٹ کرتے ہیں، مینس کہ جو ان ڈرائیو کا اوریجنل کرایہ بنے گا 11 کلومیٹر کا، وہ تقریباً 160 تک بنے گا یا 150 تک بنے گا. تو اس کے بعد آپ کی لمٹ کیا ہوگی؟ میکسیمم لمٹ 75 روپے یا 80 روپے. تو 225، 230 سے اوپر آپ نہیں جائیں گے. تو اس وقت 230 کی آپ نے میکسیمم آفر کرنی، تو اس ٹائم پہ آپ نے وہی آفر کرنی جو کہ میکسیمم ہے، تاکہ آپ کو فائدہ ہو. لیکن اگر کسی نے مناسب کرایہ مینشن کیا ہوا ہے تو وہ آپ کو کام کرنے سے ہی پتہ چلے گا کہ آپ جس طرح کام کر رہے ہیں تو کام کی لمٹ سے آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ بھائی کہ کرایہ مناسب ہے یا نہیں ہے. تو اگر کسی نے مناسب کرایہ لکھا ہے، مینس کہ کوئی سینسیبل کسٹمر بھی ہیں جو ہر وقت بارگیننگ یا لو کرائے پہ نہیں رہتے، تو آپ ان کے معاملات میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ انہی کے فیئر پہ ایگزیکٹلی یس کر دیں، تاکہ وہ بندہ بھی جلدی میں ہوگا، سینسیبل ہوگا، اس کو پتہ ہے کہ یار 20 منٹ ضائع کرنے سے بہتر ہے کرایہ ہی وہ ڈالا جو دینا ہے. تو ان ڈرائیو کا مقصد ہی یہ تھا بیسیکلی. لیکن وہ حالت آ گئی پاکستانیوں کے. تو یہاں پہ رائڈر ایسے ہیں جو فل سپیڈ سے ہائی ریٹ لگا رہے ہیں، اور جو ان سے کسٹمر ہے وہ فل سپیڈ سے لو ریٹ لگا رہے ہیں. تو بس پھر آدھا پونا گھنٹہ ہم ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں رائڈر کو بھی. لیکن کسٹمر کو اتنا پرابلم نہیں ہوتا، کیونکہ ہمارے رائڈر بھائی جو سے ہیں وہ ماشاءاللہ اتنے سخی ہیں اور اتنے زبردست قسم کے بندے ہیں کہ ان کو کوئی ٹینشن نہیں. ان کے ذہن میں بس یہ ہے کہ بھائی کوئی اور رائڈ نہ اٹھا لے، تو بھائی بالکل لو ریٹ پہ جانا ہے، 10 روپے فی کلومیٹر پہ جانا ہے تو میں ہی جاؤں گا. بھائی کو کک ماری تو بھائی الحمدللہ بہت کام ہے، ڈیفینیٹلی الحمدللہ. لیکن اگر آپ کام سینسیبلی کر لینا تو جتنا کام آپ ابھی 5 سے 10 رائڈس پہ 5 رائڈس پہ کر رہے ہیں نا، وہ اتنا تو آپ میرے خیال سے 2 رائڈس پہ کموا لیں گے. تو اپنا نقصان میرے بھائیوں مت کرو. کافی ویڈیوز میری بنی ہوئی ہیں ان ڈرائیور میں اسی ڈفرینٹ ٹاپکس پہ. پلے لسٹ کا لنک بھی میں سینڈ کر دیتا ہوں ڈسکرپشن میں، تو کائنڈلی آپ وزٹ کریں. اور جو ویڈیو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ کو دیکھنی چاہیے اور آپ کو اس میں کچھ نہ کچھ انشاءاللہ سیکھنے کو ہی ملے گا. ٹاپک آج کا بالکل چھوٹا سا تھا کہ بیسیکلی لمٹ بتانی تھی، لیکن بات سے بات نکلتے ہوئے جو اوور آل ایک گائیڈنس ہے کرائے کے لحاظ سے وہ میں نے آپ کو مینشن کر دی ہے. امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی. جزاک اللہ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.